Hello students, welcome to Indo classes. I am Zafar Alam and I will teach you Indo-Islamic culture. तो आज हम डिस्कस करेंगे अकायद और इबादत के PYQs। तो जो सवाल अब तक आते रहे हैं उन सवाल को, जैसे 2022-23 में जो सवाल आया था अकायद और इबादत से, वो ये था। इसी तरह 2021-22 में जो सवाल आया था वो ये था। तो हम जो क्वेश्चंस आते रहे हैं अब तक उसको हम आज डिस्कस करेंगे। तो पहला सवाल है, द एंजल एंट्रस्टेड विद द टास्क ऑफ ब्लोइंग द ट्रम्पेट ऑन द डे ऑफ जजमेंट इज। कयामत के दिन कौन सा फरिश्ता सूर फूंकेगा? हमारे पास ऑप्शंस हैं हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम, हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम, हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम और हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम। तो बच्चों, मैंने आपको जब अकायद और इबादत टॉपिक पढ़ाया था तो मैंने उसमें चारों मुकर्रब जो फरिश्ते हैं उनके काम भी मैंने आपको बताए थे। जैसे मैंने बताया था कि हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह का पैगाम पैगंबरों तक लेकर आते हैं। हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम बंदे की रूह कब्ज करने पर मामूर है। हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम मखलूक को खाना पहुंचाने, रिस्क पहुंचाने और बारिश पर मामूर है। और हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम कयामत के दिन सूर फूंकेंगे। तो हमारा जवाब हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम सूर फूंकेंगे, ये हमारा सही जवाब है। तो हमारा आंसर है हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम। दूसरा सवाल है, द डेल्यूज ग्रेट फ्लड अकर्ड इन द पीरियड ऑफ। जो तूफान आया था वो किस नबी के जमाने में आया था? सबसे बड़ा तूफान जो आया था वो किस नबी के जमाने में आया था? हमारे पास जो ऑप्शंस हैं वो ऑप्शंस हैं हजरत नूह अलैहिस्सलाम, हजरत लूत अलैहिस्सलाम, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम। हमें मालूम है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम के जमाने में जो तूफान आया था, जिसको हम तूफान नूह भी कहते हैं, वो सबसे बड़ा तूफान था। तो हमारा जवाब है प्रॉफिट नूह, पीस बी अपॉन हिम। उसके बाद हमारा तीसरा सवाल है, द थर्ड पिलर ऑफ इस्लाम इज। इस्लाम का तीसरा पिलर कौन सा है? पहला ऑप्शन है हमारा नमाज, दूसरा ज़कात, तीसरा हज और चौथा फास्टिंग यानी रोजा ड्यूरिंग द मंथ ऑफ रमजान। तो नमाज, रोजा, ज़कात, हज। तो हमारा तीसरा जो पिलर है इस्लाम का वो क्या है? वो है ज़कात। तो हमारा बी ऑप्शन इज करेक्ट। चौथा सवाल है, इस्लाम ऑर्डेन्स फेथ इन। इस्लाम किन किन अंबिया पर फेथ रखता है? उसमें पहला है प्रॉफिट मोहम्मद ओनली, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सिर्फ हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दूसरा है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम ओनली। तीसरा है प्रॉफिट मोहम्मद एंड जूडियो क्रिश्चियन मैसेंजर्स ऑफ गॉड ओनली। और चौथा ऑप्शन है ऑल द मैसेंजर्स ऑफ गॉड। हमने पढ़ा था कि तमाम अंबिया, जितने भी अंबिया और रसूल इस दुनिया में अल्लाह ताला ने भेजे, उन तमाम अंबिया पर ईमान लाना हर मुसलमान के लिए फर्ज है। तो इसलिए हमारा आंसर डी सही है। Now the fifth question is, Prophet Yahya was the son of। Prophet Yahya किसके बेटे थे? हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम और हजरत इलियास अलैहिस्सलाम। तो हमें मालूम है कि हजरत याह्या हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम के बेटे थे। Now the sixth question is, the first prophet of Allah was। अल्लाह के पहले पैगंबर कौन थे? हमारे ऑप्शंस हैं द प्रॉफिट नूह, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम और हजरत आदम अलैहिस्सलाम। हमें मालूम है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम पहले नबी थे। तो हमारा डी आंसर सही है। अब आते हैं सातवें क्वेश्चन पर, द लाइफ हेयर आफ्टर इज नोन एज। इस जिंदगी के बाद जो दोबारा जो हमें जिंदगी मिलेगी, उस जिंदगी को क्या कहते हैं? कयामत, दूसरा है महशर, तीसरा है जन्नत और चौथा है आखिरत।
تو کون سا صحیح جواب ہے اس کا؟ ہیئر آفٹر یعنی کہ آخرت کی زندگی. اس دنیا کے بعد جب ہمیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا ہم سوال و جواب ہوں گے اور اس کے اعتبار سے پھر ہمیں جنت یا دوزخ جو بھی اگر ہمیں ریوارڈ دیا جائے گا تو جنت میں بھیج دیا جائے گا اور جب پنش کیا جائے گا تو دوزخ میں ڈال دیا جائے گا. وہ آخرت کی زندگی ہوگی. 8واں سوال ہے Who is referred as الروح الامین؟ روح الامین کسے کہا جاتا ہے؟ پہلا آپشن ہے حضرت جبریل علیہ السلام، دوسرا آپشن ہے حضرت میکائیل علیہ السلام، تیسرا آپشن ہے حضرت اسرافیل علیہ السلام اور چوتھا آپشن ہے ابلیس. ہمیں معلوم ہے کہ حضرت جبریل امین کو روح الامین بھی کہا جاتا ہے تو ہمارا اے آنسر صحیح ہے. اس کے بعد آتے ہیں اپنے 9th کویشچن کی طرف. تو 9th کویشچن ہے prophethood is sealed after prophet. prophethood کی سیل، نبوت کی سیل کس نبی پر لگی ہوئی تھی؟ پہلا آپشن ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام، دوسرا آپشن ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام، تیسرا آپشن ہے حضرت اسحاق علیہ السلام اور چوتھا آپشن ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو ہمیں یہ بات معلوم ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت مبارک پر سیل لگی ہوئی تھی نبوت کی، جسے ہم مہر نبوت کہتے ہیں. ہمارا 10واں کویشچن ہے حج از obligatory upon Muslims if they. حج ہر اس مسلمان پر فرض ہے جو افورڈ کر سکتا ہے. پہلا آپشن ہے جو کہ افورڈ کر سکتا ہے، دوسرا آپشن ہے جو شادی شدہ ہو، تیسرا آپشن ہے جو بالغ ہو اور چوتھا آپشن ہے جو ان تینوں کرائٹیریا کو فلفل کرتا ہو. یعنی یہ تینوں ہی صحیح بتا رہے ہیں. ڈی سیکشن یعنی یہ فلفل آل دی ابو کرائٹیریا. تو ہم نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ ہر وہ مسلمان جو کہ یہ اتنی استطاعت رکھتا ہے کہ وہ حج کا سفر برداشت کر سکے اور وہاں کے اخراجات کو برداشت کر سکے، اس پر حج فرض ہے. تو ہمارا اے آپشن صحیح ہے، یعنی if they can afford it حج is obligatory on him or her. Now 11th question is how many months are there in the Islamic calendar? اسلامک کیلنڈر میں کتنے مہینے ہوتے ہیں؟ تو یہ بڑا آسان جواب ہے اس کا، اسلامک کیلنڈر میں بھی 12 مہینے ہوتے ہیں. اب ہمارا 12واں سوال ہے the calendar system of Indian Muslim is known as. انڈین مسلم کا کیلنڈر سسٹم کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ہمارے آپشنز ہیں سنوت، ہجری، شمسی یا نن. تو انڈین مسلمز کا جو کیلنڈر سسٹم ہے اس کو ہم ہجری کیلنڈر کہتے ہیں. تو یہ تھے ہمارے آج کے پی وائی کیوز، اور ایسی ہی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے وینٹوریا یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے اور لائک کیجئے، اور ہماری اپلیکیشن وینٹوریا کلاسز کو پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں آپ. تھینک یو ویری مچ.